डाउटफुल नाम रखा है इन्होंने जी। हेलो। जी भाई। जी सर, मैं वो संडे के दिन से वेट कर रही थी आपका। अच्छा। आमिर भाई बताए होंगे। हम्म। जी, मैं इस्लाम कबूल करना चाहती हूँ, कलमा पढ़ने आई हूँ जी आपके पास। अच्छा, तो गालिबन मुझे आमिर भाई का मैसेज आया था और उस वक्त मैं हाँ मसरूफ जी। था, मैं स्ट्रीम पर नहीं आ सकता था, शायद वो आप ही के ताल्लुक से होगा। तो आप मुझसे ही क्यों कलमा पढ़ना चाहती हैं, उस वक्त क्यों नहीं पढ़ा? ऐसी कोई बात नहीं है, मैं बस चाहती हूँ आपसे पढ़ना इसलिए। ठीक है। अच्छा, इस्लाम आपने यानी इस्लाम पर आप बिल्कुल मुतमईन हैं? यहाँ तक की जो जर्नी है वो थोड़ा सा बताइए। जी, मेरे घर वाले पूरा बहुत रिलीजियस है। फिर मैं पहले नास्तिक ही थी, मतलब हिंदी रिलीजन के ऊपर मैं कुछ मानती नहीं थी। मैं सोचती थी इतने भगवान कैसे हो सकते हैं, इतने मूर्तियाँ। फिर भगवान तो मतलब मैं ये बिलीव करती थी कि कोई एक सुप्रीम पावर है जो कि पूरा दुनिया बनाया है। ये बस ये बिलीव करती थी। लेकिन मेरे मम्मी पापा पूजा करते थे, इतने सारे मूर्तियां सब। मैं सोचती थी इसमें से सही कौन है। तो फिर मैं हिंदू स्क्रिप्चर सब पढ़ी, फिर बाइबल्स भी पढ़ी। सब हिंदू स्क्रिप्चर्स में, वेदास में मुझे कुछ ठीक नहीं लगा, गड़बड़ लगा सब। फिर बाइबल भी पढ़ी, वो भी जीसस को गॉड ही मानते थे। तो फिर मैं गॉड का जो डेफिनेशन है वो तो मैच नहीं किया। फिर इस्लाम के बारे में पढ़ी, कुरान में पढ़ी। फिर मैं इंस्पायर हुई, तो फिर मैं कलमा पढ़ना चाहती हूँ। ठीक। कुरान की वो कौन सी आयत है जिसने आपको इंस्पायर किया सबसे ज्यादा? पूरा जो मैं आई थी आमिर भाई के स्ट्रीम में, वो हम्म। एक भैया थे जो एक सीरीज मुझे बताए थे, जो उमर रज़िया ताला अन्हु के। ओके। तो उन जी, उनका सीरीज देख के ही मैं बहुत इंस्पायर हुई। तो मैं ठीक सोची है। मतलब अगर सहाबा ऐसे हो सकते हैं तो नबी कैसे हो सकते हैं। तो हम्म। इनके बारे में सब पढ़ के इंस्पायर हुई मैं। ओके, चलें। ठीक है। जी। अच्छा, आप अगर इस्लाम कबूल कर लेंगी तो क्या आपकी फैमिली आपको एक्सेप्ट करेगी? एज एन एथिस्ट तो आपको एक्सेप्ट किया, एज ए मुस्लिम आपको एक्सेप्ट करेगी? नहीं, नहीं करेगी। अच्छा, तो फिर आप पब्लिकली ये ऐलान करेंगी अपनी फैमिली के सामने कि आप मुसलमान हैं? हाँ, पूछेंगे तो छुपाऊंगी नहीं। ओके, ठीक है। अच्छा, इस्लाम कबूल करने के बाद जो इंसान के ऊपर ड्यूटीज होती हैं, नमाज पढ़ना, रोजा रखना वगैरह, इन सब की आपको मुकम्मल मैं मालूमात है? मैं मैं रोजा रख चुकी हूँ, इस महीने रखी थी, पूरा 30 रोजा गुड। रखी थी। गुड। और मैं पर्दा भी करती हूँ। बस अभी तक माशाल्लाह। मतलब जी, अभी नमाज पढ़ना आता नहीं है, थोड़ा बहुत अभी सीख रही हूँ मैं। अच्छा। तो गुड। सीख लूंगी। चले, सही है, बेहतर है। तो से एज आई से बिस्मिल्लाह रहमान रहीम कहिए। अशहदु अशहदु अल्लाह अल्लाह इलाहा इलाहा इल्लल्लाह इल्लल्लाह व अशहदु व अशहदु अन्ना अन्ना मुहम्मदन मुहम्मदन अब्दुहु अब्दुहु व रसूलु व रसूलु व रसूलु। व रसूलु। माशाअल्लाह, आगे और कहिए। मैं ईमान लाई मैं ईमान लाई अल्लाह पर, अल्लाह पर, उसके फरिश्तों पर, उनके फरिश्तों पर, उसकी भेजी हुई किताबों पर, उनके भेजे हुए किताबों पर, तमाम रसूलों पर, तमाम रसूलों पर, आखिरत के दिन पर, आखिरत के दिन पर, अच्छी और बुरी तकदीर पर। अच्छी और बुरी तकदीर पर। माशा अल्लाह, माशा अल्लाह, मुबारक हो बहुत बहुत, अल्लाह ताला कबूल फरमाए और आपके दिल में ईमान को मजबूती के साथ जमाए रखे।
اور آپ کے ذریعے دوسرے لوگوں کو ہدایت کا راستہ دکھائے. آئی نو کہ یہ آپ کے لیے بہت ایموشنل موقع ہے، اس لیے کہ یہ آپ کی زندگی کا ایک نیا چیپٹر ہے. اللہ تعالیٰ نے آپ کو ہدایت دی ہے، اور اللہ تعالیٰ جس کو چاہتا ہے ہدایت دے دیتا ہے. اس کا جو لائیو مینیفیسٹیشن ہے وہ خود آپ کی اپنی شخصیت ہے. تو میں گزارش کروں گا کہ ہم سبھی کے لیے آپ دعا کریے، چونکہ اس وقت آپ سب سے زیادہ سمجھ لیں کہ اللہ تعالیٰ کے قریب ہیں، اس لیے کہ آپ کے نامہ اعمال میں کوئی گناہ نہیں ہے، سب صرف ثواب ہی ثواب ہے. ماشاء اللہ. میں تو بس اتنا ہی میں ہمیشہ یہی سوچ کے روتی ہوں کہ اللہ کو جاننے سے پہلے جو میں نے گناہ سب کیے ہیں وہ سب لے کے مطلب کیسے منہ دکھاؤں گی، میں کیا بولوں گی وہاں پہ جا کے؟ وہ سب ختم. جو کچھ اللہ کو جاننے سے پہلے کیا ہے اللہ تعالیٰ اس کا حساب نہیں لے گا. ایک واقعہ سناتا ہوں. وہ واقعہ ایک صحابی کا ہے. وہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور انہوں نے کہا کہ یا رسول اللہ، میں نے اسلام قبول کرنے سے پہلے کچھ اچھے کام بھی کیے ہیں، تو کیا ان اچھے کاموں کا بدلہ مجھے ملے گا؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اسلمت علی ما اسلفت من خیر. اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ جو تمہیں اسلام کی توفیق ملی ہے نا، یہ ہو سکتا ہے کہ انہی اچھائیوں اور بھلائیوں کی وجہ سے ملی ہو جو تم نے ماضی میں کی ہیں. تو ایسے ہی اللہ تعالیٰ نے جو آپ کو چنا ہے اس ایسے گھر میں جہاں بہت زیادہ سمجھ لیں کہ ہندو ریلیجیوسٹی ہے، وہاں سے آپ کو چنا. پہلے آپ کا سفر ایتھیزم کی طرف ہوا، وہاں سے آپ کا ہاتھ پکڑ کر ادھر لے کر آیا. تو کوئی نہ کوئی اچھائی آپ کے اندر ہوگی. کوئی کبھی کسی راہ چلتے کی مدد کر دی ہوگی، کوئی کسی کے ساتھ کائنڈنس سے آپ پیش آ گئی ہوں گی. تو یہ دراصل اللہ تعالیٰ نے اس کا آپ کو ایک انعام اس دنیا میں دے دیا، اور یہاں سے اس نے صحیح راستے پر آپ کو لگا دیا. ایک اور واقعہ سنا دیتا ہوں جو آپ سے ریلیٹ کرتا ہے. ایک صحابی ہیں ایک صحابی ہیں عمرو بن العاص رضی اللہ عنہ. وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں جب حاضر ہوئے اور انہوں نے اسلام قبول کیا، تو جب ہاتھ بڑھایا اسلام قبول کرنے کے لیے، بیعت کرنے کے لیے، تو ایک دم ہاتھ کھینچ لیا. تو پروفیٹ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ہاتھ کیوں کھینچ لیا؟ تو انہوں نے کہا کہ یا رسول اللہ، پہلے ایک شرط میں لگانا چاہتا ہوں. تو آپ نے فرمایا کہ وہ شرط کیا ہے؟ تو انہوں نے کہا کہ وہ شرط یہ ہے کہ میں نے اپنی زندگی میں بہت گناہ کیے ہیں، میں نے کوئی گناہ ایسا نہیں ہے کہ جو میں نے چھوڑ دیا ہو. تو اب اگر ان گناہوں کے اوپر میری پکڑ اللہ کو جاننے اور اسلام قبول کرنے کے بعد بھی ہونی ہے، تو پھر اسلام قبول کرنے کا کیا فائدہ؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا کہ اے عمر، کیا تم یہ نہیں جانتے کہ الاسلام یہدم ما کان قبلہ، کہ اسلام جو کچھ بھی اس سے پہلے ایک انسان کرتا ہے، اسلام لانے سے پہلے جو کچھ بھی گناہ کرتا ہے، اسلام ان سب کو ختم کر دیتا ہے. ایک نیا، ایک فریش سٹارٹ ہے. تو آپ کو اگر ذہن میں کبھی یہ خیال آتا ہے کہ آپ نے اللہ کو جاننے سے پہلے بہت سے گناہ کیے ہیں، تو آپ کے لیے یہ بشارت ہے کہ یہی خیال ایک صحابی کے ذہن میں بھی آیا تھا، اور جو جواب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان صحابی کو دیا تھا وہی جواب آپ کے لیے بھی ہے کہ الاسلام یہدم ما کان قبلہ، کہ اس اسلام لانے سے پہلے جو کچھ تھا وہ سب ختم ہے. یہاں سے آج ایک نئی زندگی اور ایک نیا سٹارٹ ہے.